बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आपको दिखाएंगे कि आज़मा बुखारी ने मरियम नवाज को एक पुरस्रार बीमारी साइटिका का शिकार क्यों करार दे दिया और फिर अपने झूठ का दिफा करते हुए मजीद कितनी बोंगियां मारनी पड़ी। अज़मा साहबा, जो आपका गोडा है, आपका माथा कैसे कह दूं उसे? ये जहाज गया जी वियना, क्या लेने गया? इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। आज़मा बुखारी के बारे में सियासी हलकों में एक जुमला बहुत मशहूर है कि इन्होंने पूरी जिंदगी में सिर्फ एक बार सच बोला था, और वो तारीखी सच क्या था, जरा ये क्लिप देखें। जहाँ से दूसरे सोचना शुरू करते हैं, हमारी सोच वहाँ पर भाई, जहाँ से आप सोचना शुरू करते हैं ना, वहाँ पर हमारी सोच खत्म हो गई होती है। तो बात शुरू करते हैं शुरू से, जब मरियम नवाज के मंजर से गायब होने पर और इंटरनेट पर मरियम के 10 अरब के जहाज की लोकेशन मुख्तलिफ मुल्कों से होती हुई ऑस्ट्रिया में शो होने पर सोशल मीडिया पर खबरें चलने लगी कि शायद इस बेड वाले जहाज में बैठकर मरियम सफ्तर सऊदी अरब जा रही हैं। बेड वाले त्यारे की लोकेशन को लेकर मुख्तलिफ किस्म की चहमगोइयां होती रहीं, जबकि नून लीग इस लोकेशन पर मुकम्मल खामोश है। 2 दिन तक किसी कनीज ने नहीं बताया कि मरियम मिसिंग नहीं है, वो जाती अमरा के अंदर मौजूद हैं। साफी इस बात की तस्दीक करने की कोशिश करते रहे, लेकिन पता नहीं चल रहा था। शोर हद से ज्यादा बढ़ने पर एंकर मेहर बुखारी ने ट्वीट किया, क्या वजीर आला उम्रा के लिए गई हैं, जबकि वजीर आजम ने ऐलान किया था कि कोई भी ओहदेदार बैरून मुल्क सफर नहीं करेगा। इस पर नून लीगी आज़मा बुखारी ने गुस्से में और शायद घबराहट में अजीबो गरीब ट्वीट दाग दिया। लिखा, अफसोसनाक सूरत हाल है कि बगैर तस्दीक के एक खबर उड़ा दी जाए, सीएम लाहौर में मौजूद हैं। लिखा, इसी तरह बहुत महीने पहले की एक सियाटिका की तकलीफ के दौरान क्लिप को नया बनाकर सोशल मीडिया पर डाला गया और प्रोपेगेंडा किया गया। गलत प्रोपेगेंडा तो गंदा धंधा होता है। जैसे आज़मा बुखारी ने गल्फ स्ट्रीम त्यारे वाले झूठ पर पूरे पाकिस्तान को परेशान कर दिया था कि कोई एयरलाइन के लिए एक बेडरूम वाला छोटा लग्जरी जहाज कैसे खरीद सकता है, इसी तरह इस वक्त भी पूरा पाकिस्तान, सोशल मीडिया और तो और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी परेशान है कि टांग के दर्द और कमर के मोहरों की जिस्म के निचले हिस्से की बीमारी सियाटिका बाजू में कैसे हो सकती है। या फिर शायद आज़मा को यही बताया गया था कि अगर कोई इस वायरल क्लिप का पूछे तो कहना मरियम को सियाटिका हो गया था। याद रहे, सियाटिका बीमारी का नाम साइटिक नर्व की वजह से है। निचले हिस्से से रेशों की शक्ल में निकलती है, कूल्हे के पट्टों और पिंडली से होती हुई पाँव की उंगलियों तक जाती है। इसकी मिसाल एक बिजली की तार जैसी है जो कमर से टांग तक सिग्नल लेकर जाती है। जब ये दबती है तो दर्द होता है। आज़मा का बयान बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हेडिक को पाँव का दर्द करार दे दिया जाए। तारक मतीन ने लिखा, सियाटिक पेन कमर से शुरू होकर टांग में फैलता है। इसमें बाजू पर सीलिंग नहीं बांधते। हाँ, अगर बंदा ग्राउंड टू अर्थ हो या फाइबर वाल वाले इंटरनेट से पड़ा हो तो कुछ नहीं कर सकते। शहबाज गिल ने बीमारी की पोजीशन बताते हुए कहा, हाय आज़मा, वैसे आप तो बहुत ही जाहिल हैं। मरियम बाजी को तर्जुमान भी अपनी ही तरह की नालायक मिली। मेरी बहन जितना बोलती हैं, आप इससे आधा वक्त सोच लिया करें तो ऐसी वाहियात बातें न करें। अब कल को कोई बंदा मुझे कहे कि मेरी हिप जो है उसको आप मुंह शरीफ कहना शुरू कर दें कि वो मेरा मुंह है, तो मैं कैसे कह दूं? वो तो हिप ही रहेगी ना, वो मुंह तो नहीं बन जाएगा। या कोई कहे कि मेरी पाँव की उंगली में माइग्रेन हो रही है, तो मैं कैसे कह दूं कि पाँव की उंगली में माइग्रेन हो रही है? उस नर्व का नाम सियाटिक नर्व है, जिसकी वजह से उसे सियाटिका पेन कहते हैं। मजीद कहा, इन्होंने नई मेडिकल साइंस इजाद कर डाली है। यकीन नहीं आता, ये लोग वाकई इतने नालायक हैं। मुर्शिद ने सच कहा था कि एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, और दूसरा एक सोशल मीडिया सार्फ ने ट्वीट किया, वो शेर याद आ गया, मेरे गोडे में दर्द जिगर हो गया है, मेरा गोडा इधर से उधर हो गया है। अगर गोडे में दर्द जिगर हो सकता है तो मोडे में साइटिका का दर्द क्यों नहीं हो सकता? किसी ने लिखा, आप फजूल तनकीद कर रहे हैं, आपको पता भी नहीं कि इन्हें साइटिका की तकलीफ थी। डॉक्टर ने इन्हें नुस्खे में एक अदद आराम दे जहाज लिख कर दिया था, जिससे इन्हें काफी फर्क है। अब बंदा डॉक्टर के नुस्खे पर अमल भी न करे। किसी ने मुतालबा किया, इस औरत को चाहिए था कि मोहतरमा के दफ्तरी अमूर निपटाने की एक पिक्चर ही डाल देती। वैसे भी तो इन्हें पब्लिसिटी का शौक है। डॉक्टर सिद्धू ने कहा, इनको साइटिका भी फॉर्म 47 वाला हुआ है। मेडिकल साइंसेज में ये दर्द टांग में होता है, इनको बाजू में हुआ है। डॉक्टर शहबाज गिल ने
ایک اور ٹویٹ میں لکھا، بس عظمہ صاحبہ اصل میں بڑی مذاقیہ ہیں، جب تک ہر ہفتے سب کو ہنسا نہ لیں انہیں چین نہیں آتا، میرے تو اپنے پاؤں کی انگلی میں مائیگرین ہو رہی ہے۔ شفقت چودھری نے کہا، بازوں میں سائٹیکا ڈاکٹر عظمہ ہی تجویز کر سکتی ہیں، ان قریب یہ بتائیں گی کہ میاں نواز شریف کے گھٹنے کی بھی انجیوگرافی کروائی تھی۔ کسی نے کہا، سائٹیکا کی وجہ سے مجھے خود عقل دار نکلوانی پڑ گئی تھی۔ سوشل میڈیا پر تباہی پھیرنے کے بعد عظمہ بخاری نے شہباز گل کو جواب دیتے ہوئے لکھا، اس فیک جعلی ڈاکٹر اور گندی زبان والے آدمی سے کسی سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے مجھے۔ اسی طرح کے آدھے ادھورے فلسفے اور حقائق سے ڈالر بناتا ہے کہ سائٹیکا گردن کے کندھے تک نہیں جا سکتی۔ مزے کی بات ہے کچھ عقل مند اس کی باتوں پہ اعتبار بھی کر لیتے ہیں۔ دلچسپ چیز دیکھیں، عظمہ نے مریم کی مکمل تصویر شیئر نہیں کی کیونکہ جو ویڈیو وائرل ہوئی تھی اس میں مریم نواز ہاتھ پر سیلنگ چڑھا کر اور ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر ٹانگ کو مسلسل ہلا رہی تھی۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے اس بیماری میں مشکل ترین پوزیشن ٹانگ پر ٹانگ رکھنے کو قرار دیا۔ لکھا، سائٹیکا کے مریض کے لیے یہ پوزیشن اکثر تکلیف دہ ثابت ہوتی ہے۔ جب آپ ایک ٹانگ دوسری پر رکھتے ہیں تو ریڑھ کی ہڈی کولہے کے پٹھوں پر اضافی دباؤ پڑتا ہے جو پہلے سے دبی ہوئی سائٹک نرو کو مزید دباتا ہے۔ شہباز گل نے جواب دیا، ہائے باجی عظمہ، آپ تو رج کے نالائق ہیں، اگر انسان سے چول بج جائے تو خاموشی بہتر ہوتی ہے۔ آپ نے مجھے جعلی کہہ دیا، میری پی ایچ ڈی جعلی کہہ دی، وہ تو ہو گئی، لیکن عظمہ صاحبہ جو آپ کا گوڈا ہے، گھٹنا جو جس کو انگریزی میں نی کہتے ہیں، جو آپ کا گوڈا ہے، اس کو آپ مجھے بتائیے کہ میں آپ کا ماتھا کیسے کہہ دوں اسے؟ کل کو آپ گوڈے پہ ہاتھ رکھ کے کہیں میرے ماتھے میں درد ہو رہی ہے تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ باجی یہ گوڈا ہے، ماتھا نہیں ہے۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے ٹویٹ کیا، سارے ہی عظمہ بخاری کے پیچھے پڑ گئے ہیں، پہلے ہی اس بیچاری کے گھٹنے میں ہیڈک ہو رہی تھی۔ ذیشان افغان نے لکھا، 2011 میں اونٹ پر آلو کی بوری لاتے ہوئے جو غلطی ہوئی اس کا خمیازہ آج بھی سیاٹیکا کے درد کی صورت میں بھگت رہا ہوں۔ درجنوں ڈاکٹرز بدلے، ڈھیروں ادویات کھائیں، فیزیو تھراپی کے سیشنز لیے، ورزشوں کے مشورے بھی، لیکن حیرت ہے کہ آج تک کسی ماہر ڈاکٹر نے مجھے بازو پر سیلنگ باندھنے کا مشورہ نہیں دیا۔ شاید اسی ایک نسخے کی کمی سے میرا درد ٹھیک نہیں ہو رہا۔ مریم کہاں ہیں؟ عظمہ سے مہر بخاری کی طرف سے پوچھے گئے سوال پر اور عظمہ کے جواب پر احمد نورانی نے لکھا، جی بالکل درست کہا آپ نے مہر بخاری صاحبہ، ایسے ہی ٹیڑھے سوال پوچھتی رہتی ہیں، تنقید کرتی رہتی ہیں، جہاز خریدنے پر بھی تنقید کی۔ ان کو یہ تک نہیں پتا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے جب دنیا کا مہنگا ترین جہاز خریدنے کا فیصلہ کیا، سیاٹیکا کی تکلیف میں مبتلا تھی، جیسے ہی تکلیف ختم ہوئی تو انہیں فوراً احساس ہوا کہ وہ کیا کر بیٹھی ہیں، مگر تب تک جہاز نوجوان انگریز پائلٹوں سمیت پہنچ چکا تھا۔ صحافیوں کو جہاز پر تنقید کرنے سے پہلے اس پہلو کو مد نظر رکھنا چاہیے، مگر کہاں، تحقیق کرنے کا تو رواج ہی نہیں رہا۔ یہ پتہ چلا ہے، صحافیوں نے رپورٹ بھی کیا کہ جہاز گیا جی ویانا، کیا لینے گیا ہے کچھ پتہ نہیں۔ یہ ان کے حالات ہیں۔ ایک سکھ باجی دا جڑا کو سامان شمان چکن واسطے جہاز گیا ہے، یہ تقریباً 50 تو 60 ਲੱਖ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦਾ ਤੇਲ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਬਾਜੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਂਦੀ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿਓ ਤੇ ਉਧਰ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਆਪਣਾ ਜਹਾਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਚਾੜ ਦਿੱਤਾ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੇ۔ पेट्रोल पर लिफाफों की मुनाफकत पर इमरान अफजल राजा ने ट्वीट किया, हमने 332 वाला पेट्रोल डलवा कर देखा है, इससे गाड़ी को झटके बहुत कम लगते हैं। गरीदा फरूकी और मंसूर अली खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस।